बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की कहानी सुनाऊंगी जिसकी सास ने उससे उसके सारे हक छीन लिए। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरे भाई ने एक कॉलोनी में एक मकान खरीदा था। उसी घर के सामने एक आदमी रशीद अपनी बीवी कुबरा के साथ और अपनी बेटी बुशरा के साथ रहता था। रशीद की बस एक ही बेटी थी। रशीद गरीब ज़रूर था लेकिन वो अपनी बेटी के लिए दिन रात मेहनत करता था और अपनी बेटी के साथ बहुत ज़्यादा प्यार भी करता था। रशीद जिस घर में मुलाजिम था उस घर की मालकिन ने अपने बेटे फरहाद के लिए रशीद की बेटी बुशरा का रिश्ता मांगा था, क्योंकि फरहाद रशीद की बेटी बुशरा को पसंद करता था। रशीद ने जब ये बात अपनी बीवी कुबरा को बताई तो वो बहुत खुश हुई। रशीद और कुबरा सोचने लगे, चलो जो सुख हमारी बेटी को हम नहीं दे सके या हमसे नहीं मिला वो उसे ससुराल से मिल जाएगा। लेकिन जब बुशरा को पता लगा कि मेरी शादी होने लगी है तो बुशरा अपने माँ बाप को कहने लगी, अम्मी अब्बू मैं शादी करके कहीं नहीं जाऊंगी, इस घर से मैं आपके पास ही रहूंगी। तो बुशरा का अब्बू बोला, बेटी हर एक को एक ना एक दिन शादी करनी होती है। देखो मैंने भी तुम्हारी अम्मी के साथ शादी की और तुम्हारी अम्मी की शादी मुझसे हुई है। तो बुशरा बोली, पर मुझे आपके बगैर नहीं रहना, अगर आपने मुझे अपने आप से दूर किया तो मैं मर जाऊंगी। तो बुशरा की अम्मी बोली, बेटी ऐसी बातें नहीं करते, एक ना एक दिन तुम्हें शादी करके इस घर से जाना ही होगा। हर लड़की को शादी के बाद अपना मैका छोड़कर अपने ससुराल जाना होता है। फिर बुशरा की शादी फरहाद से हो गई। फरहाद बहुत अमीर था, उसके घर में नौकर चाकर भी थे, पर फरहाद की अम्मी बुशरा को पसंद नहीं करती थी क्योंकि बुशरा एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। एक दिन बुशरा ने अपनी नौकरानी से चाय बनाने के लिए कहा। जब उसने देखा कि वो नौकरानी शगुफ्ता बर्तन धो रही है तो बुशरा खुद ही अपने लिए चाय बनाने लगी और अपनी नौकरानी शगुफ्ता के साथ साथ बातें भी करने लगी। बुशरा की सास ने जब बुशरा को शगुफ्ता के साथ बातें करते हुए देखा तो वो शगुफ्ता को कहने लगी, शगुफ्ता मैंने तो तुम्हें अपना कमरा साफ़ करने के लिए कहा था लेकिन तुम यहाँ बर्तन धो रही हो। तो शगुफ्ता बोली, जी बेगम साहिबा अभी कर देती हूँ। जब शगुफ्ता वहाँ से चली गई तो बुशरा की सास बुशरा को कहने लगी, तुम खुद क्यों चाय बना रही हो, किसी नौकर को कह दिया होता। तो बुशरा बोली, अम्मी सारे नौकर कोई ना कोई काम कर रहे थे इसीलिए मैं खुद चाय बना रही हूँ। तो बुशरा की सास बोली, अपने घर वाले तौर तरीके छोड़ दो, यहाँ पर काम नौकर करते हैं, और सुनो इन नौकरों को ज़्यादा मुंह ना लगाया करो, तुम इनकी मालकिन हो और वो नौकर, इस बात को तुम कब समझोगी। तो बुशरा बोली, अम्मी वो भी तो इंसान ही हैं। तो बुशरा की सास बोली, जितना तुम्हें कहूँ बस उस पर गौर करो, ज़्यादा सवाल जवाब मत किया करो। आज बुशरा की अम्मी का फ़ोन आया, वो कहने लगी, अम्मी आज रात हम आपकी तरफ आएंगे, मेरी पसंद की तमाम चीज़ें बना कर रखना। तो बुशरा की अम्मी और अबू बहुत खुश हुए। रात को जब फरहाद घर आया तो बुशरा बोली, पहले आप कुछ पियेंगे या फिर फ्रेश होंगे। तो फरहाद बोला, क्यों भाई क्या बात है, आज तो आपके मजाज ही अलग हैं। तो बुशरा बोली, अरे कोई बात नहीं, बस आज शादी के बाद पहली बार अम्मी की तरफ जा रही हूँ इसीलिए खुश हूँ। तो फरहाद बोला, ओ नो यार मुझे तो याद ही नहीं कि आज तुम्हारी अम्मी के घर जाना है, मेरी ज़रूरी मीटिंग है, अगले हफ्ते चलेंगे, तुम अपनी अम्मी को फ़ोन करके कह दो। तो बुशरा बोली, फरहाद ये बहुत गलत बात है, आप पहले भी कई बार ऐसे कर चुके हैं, अम्मी ने बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए बनाई हुई हैं। तो बुशरा फरहाद से नाराज़ हो गई। तो फरहाद उसको मनाने लगा। तो बुशरा कहने लगी, अगर आप कहें तो मैं अम्मी को इधर बुला लूँ। तो फरहाद बोला, नहीं बुशरा ऐसी गलती हरगिज़ ना करना। तो बुशरा बोली, ना आप मुझे अम्मी की तरफ लेकर जा रहे हैं और ना ही आप अम्मी को घर आने दे रहे हैं, क्या बात है फरहाद। तो फरहाद बोला, देखो बुशरा तुम मेरी बीवी हो और मेरा हक बनता है कि मैं तुमसे हर बात करूं। तुम्हारे घर वालों की हैसियत में और मेरे घर वालों की हैसियत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और यही सच है। और बात यह है कि मेरी अम्मी तुम्हारे घर वालों को पसंद नहीं करती कि वो हमारे घर में आए, और मेरी अम्मी ये भी पसंद नहीं करती कि तुम अपने घर जाओ। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे अम्मी अबू हमारे घर में आएँ और मेरी अम्मी उनकी बेइज्जती करें, बस यही सच है। मैं इसी वजह से तुम्हें तुम्हारी अम्मी के घर नहीं लेकर जाता। बुशरा फरहाद की ये बात सुनकर रोने लगी। फरहाद ने उसे चुप करवाया और उधर बुशरा की अम्मी कुबरा अपने शोहर रशीद को बोलने लगी, 3 महीने हो गए हमारी बेटी की शादी को लेकिन वो अभी तक अपने शोहर के साथ हमारे घर नहीं आई। तो रशीद कहने लगा कि वो बहुत खुश है उस घर में, इसीलिए हम उसे याद नहीं आते।
اور ویسے بھی تمہیں پتہ ہے اس کا شوہر کتنا بڑا بزنس مین ہے، اس کی کوئی نہ کوئی میٹنگ ہوتی ہے، وہ اس گھر میں بہت خوش ہے، اسی لیے ہم اسے یاد نہیں آتے۔ تو کبریٰ بولی ارے ہم اس کے ماں باپ ہیں، کیسے نہیں اسے ہماری یاد آئی ہوگی، مجھے تو لگتا ہے اس گھر میں میری بیٹی بہت پریشان ہے۔ تو رشید بولا کیا اول فول بولے جا رہی ہو کبریٰ، چپ کر کے سو جاؤ۔ تو کبریٰ بولی نہ بیٹی کو یاد آتی ہے ہماری اور نہ ہی باپ کو بیٹی کی یاد آتی ہے۔ کبریٰ کی یہ بات سن کر رشید رونے لگا، کیونکہ رشید اپنی بیٹی بشریٰ سے بہت پیار کرتا تھا، وہ خود بھی اپنی بیٹی سے ملنا چاہتا تھا، لیکن یہ بات کبھی بھی اس نے اپنی بیوی کبریٰ کو نہیں بتائی تھی کہ وہ زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ ایک دن فرحاد کی امی فرحاد کو کہنے لگی بیٹا یہ بشریٰ کیا فون پر اپنے گھر والوں سے بات کرتی رہتی ہے، یہاں کے طور طریقوں کو کب سیکھے گی، اور وہ روز اپنی امی سے وہی چھوٹے طبقے والی باتیں کرتی ہے، تو وہ ادھر ایڈجسٹ کیسے کرے گی، تم اس سے اس کا فون لے لو۔ تو فرحاد بولا امی آپ پہلے ہی اسے اس کے گھر نہیں جانے دے رہی اور اب آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنے گھر والوں سے بھی بات نہ کرے، امی آپ بشریٰ کے ساتھ بہت زیادتی کر رہی ہیں۔ تو فرحاد کی امی بولی تم بات کرو گے یا میں کروں؟ تو فرحاد بولا امی میں خود کرتا ہوں، آپ رہنے دیں۔ فرحاد جب اپنے کمرے میں گیا تو بشریٰ اپنی امی سے فون پر بات کر رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ فرحاد کو دیکھ کر بشریٰ اپنی امی کو کہنے لگی اچھا امی فرحاد آ گئے ہیں، میں آپ سے بعد میں بات کرتی ہوں۔ فرحاد نے بشریٰ سے کہا بشریٰ امی چاہتی ہیں کہ تم اپنے گھر والوں سے بات کرنا چھوڑ دو۔ تو بشریٰ نے موبائل فرحاد کو دے دیا۔ اب بشریٰ کو اپنے امی ابو سے بات کیے ایک ہفتہ گزر گیا تھا۔ ایک دن بشریٰ نے اپنی امی کو خط لکھا امی میں ٹھیک ہوں اور آپ کی ڈانٹ سننے کو ترس گئی ہوں۔ فرحاد مجھے ہر چیز جو آپ گھر میں میرے لیے بناتی تھیں جلیبی کھیر اور مٹھائی لا کر دیتے ہیں، لیکن امی آپ کے ہاتھ کی بنی ہوئی کھیر اور جلیبی کھانے کو دل کرتا ہے۔ اور ابو کی سنائیں، ابو کیسے ہیں؟ ابو اب تو نہیں لڑتے آپ کے ساتھ، اور آپ دونوں اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ خط بشریٰ نے اپنی نوکرانی شگفتہ کے ہاتھ اپنے امی ابو کو بھیجا۔ تو بشریٰ کا ابو شگفتہ کو بولا شکریہ بیٹا۔ تو شگفتہ بولی بھائی آپ بیٹی بھی کہتے ہو اور شکریہ بھی کرتے ہو۔ پھر ایک خط جواب کے لیے بشریٰ کے ابو نے لکھا۔ اب بشریٰ اسی طرح ایک ہفتے بعد خط کے ذریعے اپنے امی ابو کا حال جان لیتی تھی، پر بشریٰ نے کبھی بھی خط میں یہ نہ لکھا تھا کہ یہاں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے ماں باپ کو یہی لکھتی تھی کہ میں یہاں بہت خوش ہوں، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر میں نے اپنے امی ابو کو اپنی حالت کے بارے میں بتایا تو میرے امی ابو پریشان ہو جائیں گے۔ بشریٰ اب بجھی بجھی سی رہنے لگی تھی، وہ کھانا بھی کم کھانے لگی تھی، وہ ہر وقت جیسے پریشان ہی رہتی تھی۔ فرحاد نے جب بشریٰ کی یہ حالت دیکھی تو وہ اپنی امی کو بولا امی آپ بشریٰ کے ساتھ ٹھیک نہیں کر رہی، آپ نے اس سے اس کے حق چھین کر اچھا نہیں کیا۔ تو فرحاد کی امی بولی بیٹا تم ان غریب لوگوں کو نہیں جانتے، یہ سب ایسے ہی ہوتے ہیں، ان کی چھوٹی سوچ ہے، میں بشریٰ کی چھوٹی سوچ کو بدلنا چاہتی ہوں، وہ سب ڈرامے کر رہی ہے، ایک دو دن میں ٹھیک ہو جائے گی، تم پریشان مت ہو۔ ایک دن جب شگفتہ بشریٰ کے امی ابو کے گھر گئی تو اس نے بشریٰ کے ساتھ ہوئے سلوک اور بشریٰ کی حالت کے بارے میں سب کچھ بشریٰ کے امی ابو کو بتا دیا۔ تو بشریٰ کا ابو کہنے لگا میں بتاتا ہوں انہیں۔ تو شگفتہ بولی بھائی میں گھر پہنچوں گی تو آپ پھر آنا، ورنہ وہ لوگ مجھے نوکری سے نکال دیں گے۔ تو بشریٰ کا ابو بولا اچھا بیٹا ٹھیک ہے تم جاؤ، تو میں پھر تھوڑی دیر بعد آؤں گا۔ تو بشریٰ کا ابو آدھے گھنٹے بعد بشریٰ کے سسرال چلا گیا۔ تو بشریٰ نے جب اپنے ابو کو دیکھا تو وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور فرحاد کی امی بولی آئیے رشید بھائی بیٹھیے۔ تو رشید بولا بیگم صاحبہ میں نے تو اپنی پھولوں جیسی بیٹی کی شادی اسی لیے آپ کے گھر کی تھی کہ جو سکھ میں اسے نہیں دے سکا وہ آپ دیں گی، پر آپ نے تو میری بیٹی کی زندگی کو عذاب بنا دیا ہے، نہ تو آپ اسے ہمارے گھر آنے دیتی ہیں اور نہ ہی اسے فون پر بات کرنے دیتی ہیں۔ آپ کو میں ایک اچھی عورت سمجھتا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کے دل میں کچھ اور ہی چل رہا ہے۔ آپ ایک چھوٹی سوچ کی مالک ہیں، غریب میں ہوں، لیکن آپ سے زیادہ غریب سوچ والی عورت میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ خوشیاں کیا ہوتی ہیں آپ جیسی عورت کو کیا پتا، بس بہت ہوا، میں اب اپنی بیٹی کو اس گھر میں نہیں رہنے دوں گا۔ تو فرحاد بولا رشید انکل ٹھیک کہا آپ نے، لے جائیں اپنی بیٹی کو یہاں سے، یہاں بہت چھوٹی سوچ والے لوگ رہتے ہیں اور یہاں آپ کی بیٹی کے حق بھی اس سے چھین لیے گئے ہیں اور یہاں اس سے اس کی آزادی چھین کر اسے ایک پرندے کی طرح قید کر دیا گیا ہے۔ تو فرحاد کی امی بولی فرحاد یہ کیا کہہ رہے ہو؟ تو فرحاد بولا امی بہت ہو گیا، اگر اب اس گھر میں میری بیوی رہے گی تو پوری آزادی سے وہ اپنی مرضی سے جہاں مرضی آئے جائے، اسے کوئی بھی کچھ نہیں کہے گا۔ اگر امی اب آپ نے بشریٰ کو کوئی روک ٹوک کی تو میں بھی اس گھر سے چلا جاؤں گا، پھر رہیے آپ اکیلی اپنی شان و شوکت کے ساتھ۔
तो फरहाद की अम्मी फरहाद के ये अल्फाज सुनकर चुप कर गई। फिर थोड़ी देर बाद फरहाद बोला, अंकल रशीद, आप जाएं घर और आंटी कुबरा को बोलें कि बुशरा की पसंद की सारी चीज़ें बनाएं। हम कल आपके घर ज़रूर आएंगे। बुशरा का अबू रशीद अपने दामाद फरहाद की बातें सुनकर बहुत खुश हुआ और बुशरा भी मुस्कुराने लगी। माँ बाप हमेशा अपनी बेटी को शादी के बाद खुश देखना चाहते हैं और हर बेटी शादी के बाद अपने माँ बाप को भूलकर ससुराल में नहीं रह सकती। वो हमेशा के लिए कभी भी अपने माँ बाप को नहीं भुला सकती, क्योंकि बेटी अपने माँ बाप को और उनका घर छोड़कर दूसरे घर में जाती है। बेटी का असली घर तो ससुराल ही है, पर इसका मतलब ये नहीं कि वो घर छोड़कर आती है तो वो अपने माँ बाप को भी छोड़ दे। हमारे मुआशरे में ये गरीबी और अमीरी का चक्कर पता नहीं कब ख़त्म होगा। गरीब लोगों को हमेशा क्यों अमीर लोग बातें करते हैं। फ़र्क बस इतना है कि गरीब लोग अमीर लोगों की तरह ठाट बाट वाली ज़िंदगी नहीं गुजार सकते और ना ही गरीब लोग गाड़ियों और बंगलों में ज़िंदगी गुजारते हैं। फ़र्क सिर्फ पैसे का है। जिसके पास पैसा है लोग उसी को अच्छा समझते हैं और उसी को सलाम करते हैं। हमें चाहिए कि हम गरीबों की मदद करें, और अगर गरीब घराने से कोई लड़की ब्याह कर अमीर घराने में आती है तो उसे भी अमीर लोगों को अपनी बेटी ही समझना चाहिए। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।